अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। कभी-कभी ऐसा फ़ील होता है ना कि हम सारा दिन घर के काम भी करती रहती हैं, लेकिन फिर भी जिस्म में ना जो एक सुस्ती-सी छाई रहती है। दिल ही नहीं करता उठने को, बस कामों को टालते रहने का दिल चाहता है कि अच्छा ठीक है, कर लेते हैं, हो जाता है। और फिर अंदर से ना एक गिल्ट सा फ़ील होता है कि आखिर मैं इतनी सुस्त क्यों होती जा रही हूँ। याद रखें आप अकेली नहीं हैं, हर होममेकर ना अपनी ज़िंदगी के किसी न किसी फ़ेज़ में सुस्ती का शिकार होती है, अजीब-सी तबीयत हो जाती है। आज मैं आपको सुस्ती की 10 ऐसी रीज़न्स बताऊँगी जिनके बारे में शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, लेकिन वो सीधा आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी पर असर ज़रूर डालती हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहली जो वजह है ना वो है मौसम का असर। हम सब ने ये फ़ील किया होगा कि कुछ मौसम ना हमें एक्टिव बना देते हैं, जबकि कुछ जो है वो हमें सुस्त कर देते हैं। जैसे सर्दियों की सुबह ही को ले लें अब, बिस्तर की गरम, कंबल की नरमी जो है ना ऐसी सुकून-दह लगती है कि दिल चाहता है बस थोड़ी देर और लेटे रहें। जब बावर्ची खाने के ठंडे फर्श पर पाँव रखने का ख़्याल आता है ना तो हम और भी गहरे कंबल में दुबक जाते हैं। ये सुस्ती नहीं बल्कि जिस्म का एक कुदरती रद्द-ए-अमल है। क्योंकि सर्दी में जो हमारे मसल्स हैं और जो खून की रवानी है ना सुस्त पड़ जाती है। और बरसात के दिनों का मंजर तो और भी दिलचस्प हो जाता है। बाहर का मद्धम मद्धम आसमान, हल्की हल्की हवा और बारिश की टिप टिप एक सुकून भरा माहौल बनाते हैं। और हमारा दिमाग पता क्या करता है, दिल करता है कि बस चाय पी लो, घर खिड़की के पास बैठकर इंजॉय करो और घर के काम तो बाद में भी हो जाएंगे। तो हम समझते हैं कि हम सुस्त हैं, लेकिन हकीकत में हमारा जो जिस्म है और दिमाग है ना, एक पुरसकून और सुस्त रफ्तार मोड में चले जाते हैं। और जब गर्मी या नमी अपने अरूज पर पहुंचती है ना, तो फील होता है जैसे जिस्म की सारी तवानाई खत्म हो रही है। पसीना आना, पानी की कमी और गर्मी से थकन, ये सब सुस्ती की सूरत में ज़ाहिर होते हैं। सुस्ती तो दिखाई देती है मगर असल वजह ये होती है कि जिस्म खुद को मौसम के मुताबिक ढालने की कोशिश कर रहा होता है। इसका हल बहुत सादा सा है कि अपने माहौल को ना थोड़ा पॉजिटिव बनाएं। सर्दियों में तेज रोशनी जलाएं, हल्की फुल्की वर्जिश या स्ट्रेचिंग जरूर करें ताकि आपकी जो बॉडी है ना वो गर्म रहे। बारिश के दिनों में एक छोटा सा एक्टिव प्लान बनाएं ताकि जिस्म मुकम्मल तौर पर सुस्त मोड में ना चला जाए। और गर्मियों में अपने इर्द गिर्द ठंडा माहौल बनाएं और अपनी तवानाई को बरकरार रखें। जब आप जिस्म की इस कुदरती रद्द अमल को समझ लेंगे ना तो आपका जो गिल्ट है वो भी कम हो जाएगा और फिर आपको सुस्ती पर काबू पाना भी आसान लगेगा। फिर आपको उसकी असल रीजन समझ में आ जाएगी और आप उसको काबू पाने में कामयाब हो जाएंगे। अब आते हैं दूसरी रीजन की तरफ कि हद से ज्यादा तफरीह का इस्तेमाल। आज के डिजिटल दौर ने ना हमें इस कदर जकड़ लिया है कि हमें पता ही नहीं चलता कब तफरीह शौक से लत बन जाती है, हमारी एडिक्शन हो जाती है हमें। आपने खुद देखा होगा कि एक टीवी सीरियल का एक एपिसोड देखते हैं ना तो अगला खुद ब खुद चल पड़ता है और हम सोचते हैं कि चलो एक और देख लेती हूँ, लेकिन पता ही नहीं चलता कि कब घंटों गुजर गए। रील्स और शॉर्ट वीडियोस का असर तो इससे भी ज्यादा खतरनाक है। सिर्फ 10 सेकंड की एक रील दिमाग को फौरन डोपामाइन देती है और एक वक्ती खुशी का एहसास होता है। जब दिमाग को बार बार ये तेज मजे मिलते रहते हैं ना तो फिर खाना पकाना, सफाई या घर को मैनेज करना, सारे काम ना बोर लगने लगते हैं। तो इसलिए तफरीह के बाद हमारी फिर जो रोजमर्रा जिंदगी है ना वो हमें फीकी और थका देने वाली लगती है। तवानाई जिस्म से नहीं जाती बल्कि दिमाग फौरी खुशी की तरफ मतवज्जा हो जाता है। तो खुद सोचें, जब आप एक के बाद एक रील देख रहे होते हैं ना तो वक्त, तवानाई और मोटिवेशन सब बह जाते हैं। और जब वापस हकीकत में आते हैं ना तो लगता है कि जैसे जिस्म तो सुस्त ही हो गया है, मगर असल में सुस्त जिस्म नहीं होता बल्कि ज्यादा जो हमारा एक्टिव दिमाग होता है ना, जो रील्स देखने में मसरूफ होता है, वो थका हुआ होता है। तो हल फिर भी वही सादा सा है कि अपनी जो इंटरटेनमेंट है ना, तफरीह है, उस पर काबू पाएं। अपने लिए एक हद मुकर्रर करें, जैसे शाम के वक्त सिर्फ 30 मिनट मोबाइल या टीवी इस्तेमाल करें। अगर आप इस हद पर डिसिप्लिन के साथ कायम रहेंगे ना तो देखेंगे कि दिमाग खुद ब खुद रोजमर्रा के कामों को बोर नहीं समझेगा। तफरीह के बजाय एक तवाज़न पैदा होगा और कुदरती तौर पर आपकी जो एनर्जी है और मोटिवेशन जो है ना वो वापस आएंगे और आपका काम करने में दिल भी लगेगा और आप अच्छे तरीके से अपने दिन को मैनेज
کر پائیں گے۔ یاد رکھیں ضرورت سے زیادہ انٹرٹینمنٹ جو ہے نا وہ سستی کا سب سے بڑی ریزن ہے، جسے سمجھنا بہت بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب آتے ہیں تیسری وجہ کی طرف، جو سستی کی سب سے بڑی تیسری وجہ ہے، ناقص غذا اور جسم میں توانائی کا عدم توازن۔ ہم سب جانتے ہیں کہ جو ہوم میکرز ہیں اپنے گھر کے لیے نا گھر والوں کے لیے ہر چیز کا خیال رکھتی ہیں، بچوں کو کیا کھلانا ہے، شوہر کے لیے کیا لنچ پیک کرنا ہے، ان کے لیے کھانے میں کیا بنانا ہے، لیکن اکثر اپنی غذا کو نظر انداز کر دیتی ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ وہ صبح جلدی اٹھتی بھی ہیں، جلد بازی میں ناشتہ چھوڑ دیتی ہیں یا کچھ غیر صحت مند انہیلدی کھا لیتی ہیں، تو سارا دن چائے یا کبھی کافی پر گزار دیتی ہیں، زیادہ پروسیسڈ فوڈ کھانا یا پھل اور سبزیاں یا پروٹین کی کمی کا شکار ہو جاتی ہیں۔ یہ سب چیزیں نا جسم میں توانائی کے کریش یعنی کہ اچانک کمی کا باعث بنتی ہیں۔ جب خون میں شکر کی سطح اوپر نیچے ہوتی ہے نا تو جسم خود بخود سستی محسوس کرتا ہے، تو اس لیے ہمیں دن بھر تھکن محسوس ہوتی ہے اور بس لیٹنے کا ہی دل چاہتا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سست ہیں، حالانکہ جو اصل ریزن ہے نا وہ ہماری ڈائٹ کا ہے۔ اس کا حل یہ ہے کہ مائنڈ فل ایٹنگ کریں، یعنی کہ سوچ سمجھ کر کھائیں، مطلب یہ کہ اپنے کھانے میں توازن لے کر آئیں، ایک مکمل ناشتہ کریں جس میں پروٹین ہو اور فائبر ہو، دن بھر پانی پئیں اور جنک فوڈ کو کم سے کم کریں۔ اگر آپ اپنے کھانے کا نظام بدل لیں گے نا، اپنے کھانے کو مینج کریں گے تو پورا دن آپ کو قدرتی توانائی فیل کریں گے آپ، اور سستی خود بخود ختم ہو جائے گی۔ یاد رکھیں آپ وہی بنتی ہیں جو آپ کھاتی ہیں۔ ہیلدی کھانا جو ہے نا وہ آپ کی توانائی اور موٹیویشن سے براہ راست ریلیٹ کرتا ہے۔ اب آتے ہیں چوتھی وجہ کی طرف، آپ کے جو گولز ہیں اور جو آپ کے ہابیز ہیں وہ آپ نے چھوڑ دیے ہیں۔ ذرا سوچے ذرا، جب کوئی پورا دن صرف باورچی خانے، صفائی اور گھریلو ذمہ داریوں میں گزار دے تو دماغ خود بخود فیل کرتا ہے نا کہ میری تو زندگی میں کوئی نیا کچھ رہا ہی نہیں ہے، بس ایک ہی روٹین ہے، کچن میں کھانا پکا لو، گھر کی صفائی کر لو اور گھر والوں کی ذمہ داریاں پوری کر لو۔ ہر صبح اٹھنا اور وہی کام دہرانا، ناشتہ بنانا، لنچ پیک کرنا، صفائی کرنا، یہ سب جو ہے نا ایک چکر سا بن جاتا ہے، اور جب آپ کے پاس کوئی ذاتی مقصد یا کوئی شوق نہیں ہوتا نا تو پھر یہی چکر بورنگ اور بے رنگ لگنے لگتا ہے۔ یاد کریں اسکول یا کالج کے زمانے میں جب ہم سب کچھ نہ کچھ خواب ہوتے تھے، کبھی کوئی ڈرائنگ وغیرہ سیکھنا یا کوئی بھی ہنر اسکل سیکھنا، ڈرائنگ ہوتی ہے، آپ کی آرٹ اینڈ کرافٹ ہے، یا سلائی سیکھنے کا کسی کو شوق ہوتا ہے، کسی کو کوکنگ کا شوق ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی نئی اسکل سیکھنے کا شوق ہوتا ہے، کمپیوٹر کا کسی کو شوق ہوتا ہے، مگر شادی اور ذمہ داریوں کے بعد نا سب کچھ پیچھے رہ جاتا ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں سستی پھر اپنا گھر کر لیتی ہے، کیونکہ دماغ کے پاس اب آگے بڑھنے کے لیے کوئی مقصد ہی نہیں رہتا، کوئی گول ہی نہیں ہوتا ہمارے ذہن میں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ہماری لائف میں کیا اچھا ہونا چاہیے جس سے ہم اپنی لائف کو بہتر بنا سکیں۔ تو اس کا حل بہت سادہ سا ہے کہ اپنی زندگی میں کوئی چھوٹا سا شوق واپس لے کر آئیں، چاہے وہ گارڈننگ ہی کیوں نہ ہو، کوئی سلائی کڑھائی کیوں نہ ہو، نئے کھانوں کے تجربے ہی کیوں نہ ہو، یا لکھنا ہو۔ جب بھی آپ کے پاس کوئی چھوٹا سا ذاتی مقصد ہوتا ہے نا تو سستی کے لیے جگہ ہی نہیں بچتی، پھر آپ اس کے لیے وقت خود نکالتے ہیں، اپنے کاموں کو جلدی جلدی مینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ سارے کام مینج کرنے کے بعد نا میں نے اپنے اس ذاتی شوق کو پورا کرنے کے لیے، اس گول کو پورا کرنے کے لیے، اپنے گول کو اچیو کرنے کے لیے میں نے ٹائم نکالنا ہے، میں نے وہ کام کرنا ہے۔ تو پھر سستی کے لیے ٹائم ہی نہیں نکلتا، کیونکہ پھر ہر دن ایک نئی خوشی اور نیا جوش لے کر آتا ہے کہ آج میں نے یہ اپنا کام یہاں تک کمپلیٹ کر لیا ہے تو کل مجھے اس سے اچھا کرنا ہے، اس سے بہترین کچھ سیکھنا ہے، اس سے اچھا آگے لے کر جانا ہے میں نے اپنے اس گول کو۔ تو فرینڈز، سستی کی پانچویں جو وجہ ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم اپنے فرینڈ سرکل کو چھوڑ دیتے ہیں۔ دیکھیں ہم سب انسان جو ہے نا سوشل ہیں، یعنی کہ میل جول جو پسند مخلوق ہیں، یہ ہر انسان کو پسند ہوتا ہے لوگوں سے ملنا جلنا، باتیں کرنا اور چیزیں شیئر کرنا، اپنی لائف کو شیئر کرنا، دوسروں کی لائف سے کچھ سیکھنا، یعنی ہمیں قدرتی طور پر نا اپنی باتیں، احساسات اور وقت کسی کے ساتھ بانٹنا پسند ہے۔ لیکن جو ہوم میکرز ہوتی ہیں نا ان کی زندگی میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ان کا دن جو ہے نا وہ سارا دن
घर की चारदीवारी और अपनी फैमिली के दरमियान गुजर जाता है। रोज वही लोग, रोज वही जिम्मेदारियां, बाहर जाना या दोस्तों से मिलना या वक्त गुजारना, ये सब चीजें ना आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल खत्म हो जाती हैं। या फिर अपनी उम्र की खवातीन से बातचीत का मौका ही नहीं मिलता। आपने जरूर फील किया होगा कि जब आप कभी अपनी किसी सहेली से फोन पर ही हल्की फुल्की बात ही करती हैं ना, या किसी छोटी मोटी पार्टी में या किसी फंक्शन में मिलती हैं, तो आपका मूड बड़ा खुशगवार और बड़ा आप अच्छा फील करती हैं। और जब ऐसा ताल्लुक या कोई राबता ना मिले तो अंदर एक उदासी, एक खालीपन सा आ जाता है। यही खालीपन रफ्ता रफ्ता सुस्ती की शक्ल अख्तियार कर लेता है। मतलब ये कि काम करने की तवानाई फिर आपके अंदर कम हो जाती है, जो आपकी मोटिवेशन है वो नीचे गिरने लगती है। तो इसका हल भी बहुत सिंपल सा है कि अपने लिए कुछ वक्त जरूर निकालें। रोज नहीं तो हफ्ते में 1 या 2 बार किसी दोस्त या हमसाया खातून से जरूर मिलें। कभी हल्की सी चहलकदमी के लिए निकल जाएं या किसी को फोन करके बात कर लें। सोशल कनेक्शन जो है ना, एक रिचार्ज बटन की तरह है, जो सुस्ती को दूर करके आप में ताजा तवानाई भर देता है। और तो इसके बाद छठी जो रीजन है ना बहुत बड़ी, वो है टेक्नोलॉजी पर डिपेंड करना। आज की जिंदगी में ना हम इस कदर गैजेट्स और मशीनों पर डिपेंड करने लगे हैं ना कि हमारी जो फिजिकल हरकत है, यानी कि जिस्मानी जो हरकत है, तकरीबन आधी रह गई है। वॉशिंग मशीन कपड़े धो देती है, मिक्सर ग्राइंडर सब कुछ पीस देता है, वैक्यूम क्लीनर से सफाई कर लेते हैं और ऑनलाइन ग्रोसरी शॉपिंग खाना घर तक पहुंचा देती है। तो ये सब चीजें ना सहूलत देने के लिए बनाई गई हैं, मगर इनका एक साइड इफेक्ट भी है। हमारा जिस्म जो है ना अब पहले की तरह एक्टिव नहीं रहता। जरा सोचे, जो हमारी दादी नानी या उनके पहले के जमाने में ना, एक दिन में जो फीमेल्स हैं वो कितनी जिस्मानी हरकत करती थी, हाथ से कपड़े धोती थी, चक्की पर आटा पीसती थी या सहन में झाड़ू पोंछा लगाना। तो उनके दिन खुद एक वर्जिश जैसे होते थे, यानी कि वो उनका जिस्म हर वक्त हरकत में ही रहता था और वो भी अच्छी खासी हरकत में। तो इसीलिए उनके अंदर फिर सुस्ती के इम्कानात बहुत कम होते थे। लेकिन अब जो हमारी नस्ल है, इसमें मशीनों ने जो काम का बोझ तो बहुत कम कर दिया है। नो डाउट फायदा भी होता है, लेकिन इसी के साथ साथ हमारा जिस्म और जो हमारा माइंड है ना, दोनों को सुस्त और गैर फाल बना दिया है। तो अब यही सुस्ती दरअसल जिस्म की उस सुस्त रफ्तारी का नतीजा होती है। यानी कि अगर कोई काम हाथ से करने में 10 मिनट लगते हैं ना, तो मशीन से वही काम सिर्फ 2 मिनट में हो जाता है। तो बाकी जो 8 मिनट बचते हैं ना, एक्टिव रहने के बजाय हम क्या करते हैं, हम सोफे पर बैठकर मोबाइल स्क्रॉल करने लगते हैं। मेरा तो काम ये 2 मिनटों में हो गया है, अब जो 8 मिनट बैठे हैं वो मैं अब स्क्रॉल कर लेती हूँ। और वो फिर हम 8 मिनट की बजाय उससे 15-20 मिनट गुजर जाते हैं स्क्रॉलिंग करते ही। और ये आहिस्ता आहिस्ता फिर हमारी ना एक आदत बन जाती है। इसका हल भी कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। गैजेट्स जरूर इस्तेमाल करें, इसका मतलब ये नहीं है कि आप गैजेट इस्तेमाल ना करें, जरूर करें, अपनी जिंदगी को जरूर आसान बनाएं, लेकिन अपने दिन में थोड़ी सी शऊरी तौर पर यानी कॉन्शियसली जिस्मानी सरगर्मी जरूर शामिल करें। जैसे कभी कभार लिफ्ट के बजाय आप सीढ़ियों का इस्तेमाल करें अगर कहीं जाती हैं, या वॉक जरूर करें। वॉक को अपनी जिंदगी का हिस्सा जरूर बनाएं। सुबह शाम को आधा आधा घंटा या रात को 1 घंटा जरूर वॉक करें, या कुछ के घर के काम खुद अपने हाथों से करें। ये छोटी छोटी बातें आपके जिस्म को एक्टिव रखती हैं और जो फिर आपकी सुस्ती है ना वो खुद ब खुद कम हो जाती है। 7वीं जो वजह है ना वो ये है कि आपका बिखरा हुआ माहौल, क्लटर्ड एनवायरनमेंट। आपने जरूर फील किया होगा कि जब हमारा घर बिखरा हुआ होता है ना, मेज पर चीजें इधर उधर पड़ी होती हैं, अलमारी में सामान ठुसा हुआ होता है और किचन काउंटर बर्तनों से भरा हुआ हो, तो जो हमारा माइंड है ना वो खुद ब खुद एक बोझ सा महसूस करता है। ये जो क्लटर्ड चीजें होती हैं ना, ये क्लटर जो है वो सिर्फ चीजों का नहीं होता, बल्कि ये दिमाग में भी एक अनदेखा स्ट्रेस पैदा करती हैं। और यही जो स्ट्रेस है फिर हमारी सुस्ती को मजीद बढ़ा देता है। तो साइंस भी ये कहती है कि जिस माहौल में हम रहते हैं ना, वो डायरेक्टली हमारे मूड और हमारी एनर्जी पर असर डालती है। जब घर आपका साफ सुथरा और मैनेज्ड हो तो दिमाग आपका ताजा और फिर एक्टिव महसूस करता है। लेकिन जब हर जगह गंदगी और चीजें बिखरी हुई हों तो आपका जो माइंड है ना वो फील करता है कि बहुत ज्यादा काम का बर्डन है, और इसी ख्याल की वजह से ना हम काम शुरू ही नहीं करते और सुस्ती मजीद बढ़ जाती है। एक छोटी सी मिसाल देती हूँ आपको कि आप चाय बनाने के लिए किचन में जाती हैं ना,
لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ کاؤنٹر پہلے سے ہی برتنوں سے بھرا ہوا ہے، آپ کو جس برتن میں چائے بنانی وہ بھی دھونا پڑ رہا ہے، بوتلیں اور چیزیں ادھر ادھر پڑی ہوئی ہیں، تو چائے جیسے سادہ سے کام میں بھی نا آپ کو جھنجھلاہٹ فیل ہونے لگتی ہے۔ حالانکہ چھوٹا سا کام ہے لیکن آپ کو اس میں بھی ٹینشن ہونے لگتی ہے، دماغ کہتا ہے رہنے دو، دفعہ کرو، بعد میں بنا لوں گی، چھوڑو پرے کیا چائے پینی۔ لیکن اس کا حل بھی بہت سادہ سا، بہت آسان ہے۔ آہستہ آہستہ اپنے گھر کے کلٹر کو کم کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی دن میں آپ نے سارے اپنے کلٹر کو کم کرنا ہے، تھوڑا تھوڑا ٹائم لگا کے ہر جگہ کو دیکھیں، معائنہ کریں اپنے گھر کا اچھے سے، جہاں جہاں آپ کو ضرورت ہے ہر دن تھوڑا تھوڑا ٹائم لگائیں۔ ایک دفعہ جب آپ ڈی کلٹر کر لیں گی نا تو اس کے بعد آپ ڈیلی بیسس پہ اپنی چیزوں کو مینج کرنے کی عادت ڈالیں۔ روزانہ صرف 10 سے 15 منٹ نکالیں اور کسی بھی ایک چھوٹی سی جگہ کو نا مینج کریں، چاہے وہ ایک شیلف ہو، کوئی دراز ہو یا کوئی بھی گھر کا کونا۔ آہستہ آہستہ جب آپ کا انوائرمنٹ صاف اور ہلکا ہونے لگتا ہے نا تو آپ کا دماغ بھی ہلکا اور پرسکون فیل کرنے لگتا ہے، اور یہی پھر فریشنس آپ کی سستی کم کرنے کا ایک شارٹ کٹ بن جاتی ہے۔ 8واں جو ریزن ہے نا وہ ہے فائنینشیل سٹریس۔ یہ ایک چھپا ہوا ایلیمنٹ ہوتا ہے، یعنی کہ جیسے جو خاموشی سے انسان کی سستی میں اضافہ کرتا ہے، ہمیں فیل بھی نہیں ہوتا، بٹ یہ ریزن ہے، آپ ریلیٹ کریں گے اس چیز سے۔ کبھی سوچا ہے نا جب دماغ پیسوں کی فکروں میں الجھا ہوا ہوتا ہے کہ گھر کا بجٹ کیسے چلے گا، بچوں کی فیس کیسے ادا ہوگی، مستقبل کے لیے بچت کیسے ہوگی، تو جو آپ کی باڈی ہے نا خود بخود تھکاوٹ محسوس کرنے لگتی ہے۔ کئی کام جو آپ ایکٹیولی کر رہے ہوتے ہیں، یہ خیال آتے ہی آپ بوجھل دل کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں کہ کوئی میرا کچھ کرنے کو دل نہیں کر رہا، چھوڑو پرے۔ تو دماغ ہمیشہ، یہ جو سٹریس ہے نا ہمیشہ دماغ کو پھر ایکٹیو نہیں رہنے دیتا، بلکہ دماغ کو منجمد کر دیتا، فریز کر دیتا ہے۔ یعنی ہم سوچتے تو بہت ہیں لیکن کوئی عملی قدم نہیں اٹھا پاتے کہ ہم کس طرح سے ان چیزوں کو مینج کریں، اور یہی جو فریز موڈ ہوتا ہے نا سستی کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ ایک سادہ سی مثال لیں، آج آپ نے فیصلہ کیا کہ آج پورا گھر ڈیپ کلین کرنا ہے مجھے، آپ بہت موٹیویشن کے ساتھ سٹارٹ کرتی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ دماغ میں آپ کے یہ بھی چل رہا ہے کہ کل مارکیٹ کا ایک بڑا خرچہ آنے والا ہے، یعنی کہ کوئی بہت بڑا خرچہ ہے جو مجھے کرنا ہے اور پیسے اس کے لیے میرے پاس کم ہیں، تو صفائی کی جو ساری موٹیویشن ہے نا وہ خود بخود گر جاتی ہے، آپ کی موٹیویشن ختم ہو جاتی ہے، دماغ فوراً کہتا ہے چھوڑو برے، بعد میں دیکھیں گے، بعد میں دیکھ لیں گے، بعد میں ہو جائے گا کام۔ جو یہ فائنینشیل سٹریس ہے نا ایک مالی دباؤ ہے، ایک نظر نہ آنے والا بوجھ ہے جو آپ کے جوش اور جذبے کو دبا دیتا ہے، لیکن اس کا حل بھی بہت مشکل نہیں ہے۔ اپنے مالی معاملات کو تھوڑا سا مینج کر لیں، جیسے ایک سادہ سا بجٹ ڈائری بنا لیں، ماہانہ جو آپ کے اخراجات ہیں، ایکسپینسز ہیں، اور بجٹ کو ٹریس کریں کہ میرے کون سے اخراجات ہیں جو غیر ضروری ہیں، میں ان کو کم کر سکتی ہوں اور کہاں سے میں پیسے بچا سکتی ہوں۔ جب آپ کے مالی حالات ذرا قابو میں آنے لگتے ہیں نا تو آپ کے دماغ بھی پرسکون ہو جاتا ہے اور ریلیکس فیل کرنے لگتا ہے، اور جو سستی ہے نا پھر آہستہ آہستہ خود ہی کم ہونے لگتی ہے۔ 9واں ریزن جو ہے نا وہ ہے روزمرہ زندگی کا ریپیٹڈ موڈ، یعنی ایک ہی جیسا دن، ایک ہی جیسی روٹین۔ ایک ہوم میکر کی زندگی میں نا اکثر روز کے کام کاپی پیسٹ جیسے لگنے لگتے ہیں، جیسے صبح اٹھنا، چائے بنانا، ناشتہ تیار کرنا، بچوں کا لنچ پیک کرنا، پھر کچن سمیٹنا، دوپہر کا کھانا، پھر شام کا کھانا، اور درمیان میں صفائی، کپڑے اور شاپنگ وغیرہ۔ روز تقریباً ایک ہی پیٹرن میں نا سارا دن گزر جاتا ہے، اور جب روٹین بالکل یکسانیت اختیار کر لیتی ہے نا کہ یہ تو سب کچھ ایک جیسا ہو رہا ہے، تو دماغ میں جو پھر ولولہ اور جوش ہے نا ختم ہونے لگتا ہے، اور پھر چاہے کام چھوٹا ہو یا بڑا اس میں جوش جذبہ باقی نہیں رہتا۔ یہی جو یکسانیت ہے نا رفتہ رفتہ پھر سستی میں بدل جاتی ہے، یعنی کہ آپ کہتے ہیں کہ ابھی کر لیتی ہوں، مگر اندر سے دماغ کہتا ہے کیا فائدہ، یہ تو کل بھی کرنا ہے، کوئی بات نہیں کل کر لوں گی۔ ایک چھوٹی سی مثال لیتے ہیں کہ اگر آپ روز ایک ہی انداز میں کھانا بنائیں تو وہی کچن کا کام بھی بورنگ لگنے لگتا ہے، لیکن جیسے ہی آپ کوئی نئی ریسیپی آزما لیتی ہیں نا یا صرف پریزنٹیشن ہی بدل دیتی ہیں کھانے کی، تو وہی کھانا بنانا آپ کو انٹرسٹنگ اور پرجوش لگنے لگتا ہے۔ یعنی روٹین میں تھوڑا سا نیا پن یا ٹویسٹ لانا سستی توڑنے کا ایک سادہ لیکن بہت ہی مؤثر حل ہے۔ تو فرینڈز اپنے روزمرہ کی روٹین میں چھوٹی چھوٹی چینجز ضرور لے کر آئیں، جیسے کسی دن صفائی اپنے پسندیدہ میوزک کے ساتھ کریں، کوئی یا اگلے دن کے کام ڈائری میں لکھ کر اسے ایک چیلنج کے طور پر لیں۔
जब रूटीन रिपीट मोड से निकलकर थोड़ा क्रिएटिव बन जाती है ना, तो सुस्ती खुद ब खुद खत्म हो जाती है। 10वां और आखिरी जो रीजन है ना, वो है सेल्फ आइडेंटिटी क्राइसिस, यानी कि अपनी पहचान को खो देना। ये एक इंतहाई गहरी बात है जो अक्सर होम मेकर्स फील करती हैं, लेकिन शायद खुद भी उसका एहसास नहीं होता उन्हें। जब एक औरत अपनी सारी जिंदगी को सिर्फ घर के कामों और फैमिली की जिम्मेदारियों तक लिमिटेड कर देती है ना, तो आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है, उसके अंदर एक एहसास जन्म लेता है कि मेरी तो जाती पहचान खत्म ही हो गई है, मैं कौन हूँ। शादी से पहले हम सबके अपने ख्वाब, अपने मकासद और अपनी शनाख्त होती है, लेकिन शादी और बच्चों के बाद ना सारा फोकस हमारा सिर्फ घर और खानदान पर रह जाता है। तो दिल के अंदर ना एक सवाल उभरता है, आप कुछ भी कह लें, ऐसा होता है, मैं कौन हूँ, क्या मेरी कोई अहमियत नहीं है। यही उलझन, यही बेचैनी सुस्ती और बेजारी की शक्ल अख्तियार कर लेती है। यानी कि दिमाग कहता है मैं इतनी मेहनत क्यों करूं, मेरी वैल्यू ही क्या है। और यही सोच अंदर की तवानाई तोड़ देती है। एक सादा सी बात सोचें कि जब आप दिन भर घर के लिए काम करती हैं मगर कोई आपकी तारीफ या आपकी कदर नहीं करता, तो दिल के अंदर एक एहसास जागता है ना कि मैं तो बस एक मशीन बन गई हूँ। और मशीन बनने का यही एहसास अपनी मोटिवेशन को खत्म कर देता है। लेकिन इसका भी हल मौजूद है कि अपनी नई आइडेंटिटी बनाएं, अपनी पसंद, सलाहियतें और शौक दोबारा जिंदा करें। चाहे वो कोई ऑनलाइन कोर्स हो या कोई छोटा सा साइड बिजनेस या कोई भी स्किल सीखें, या फिर अपनी जाती डायरी लिखना है। जब आपको ये एहसास होता है ना कि मेरी अपनी एक पहचान है, तो सुस्ती खुद ब खुद खत्म होने लगती है और आपके अंदर एक नई एनर्जी पैदा होती है। और इन सब के अलावा एक छुपा हुआ एडिशनल रीजन वो ये भी है कि जज्बाती बोझ, इमोशनल बैगेज, ये वो चीज है जिसके बारे में ना हम अक्सर खुलकर बात नहीं करते, मगर ये हमारी रोजमर्रा जिंदगी पर बहुत गहरा असर डालती है। जज्बाती बोझ से मुराद पता क्या है कि वो पुरानी बातें, शिकायत, उलझने या दुख जिन्हें हम अपने दिल के अंदर छुपा कर रखते हैं। कभी ऐसा लगता है ना जैसे हम हाल में मौजूद हैं, मगर हमारा दिमाग जो है ना वो माजी की किसी तकलीफ दे याद में चला जाता है। जैसे किसी का तलख जुमला, किसी की कोई गलत फहमी या कोई पुराना दुख या पछतावा। ये तमाम बातें ना हमें अंदर से बोझल कर देती हैं, और जब दिलो दिमाग बोझल हो जाते हैं ना, तो हमारा जिस्म खुद ब खुद सुस्त होने लगता है। जो भी हम काम कर रहे होते हैं, हमारा उसमें दिल ही नहीं लगता। एक छोटी सी मिसाल लें, अगर दिन का आगाज घर में किसी मामूली बहस या झगड़े से हो जाए, तो दिमाग पुरसुकून नहीं रहता। तो फिर छोटे छोटे काम भी पहाड़ जैसे भारी लगने लगते हैं। ये सुस्ती नहीं होती, बल्कि ये जज्बाती बोझ का असर होता है। और इसका हल भी मौजूद है कि अपने जज्बात को दबाए रखने के बजाय ना उन्हें इजहार करना सीखें। किसी भरोसामंद शख्स से बात करें या डायरी में दिल की बातें लिखें। और अगर मुमकिन हो तो मेडिटेशन या दुआ के जरिए अपने दिल को हल्का करें। जब आपका दिल हल्का होता है ना, तो आपका दिमाग ताज़ा और पुरसकून हो जाता है और आपकी फिर सुस्ती जो है ना वो खुद ब खुद खत्म हो जाती है। तो आज आपने देखा ना कि आपको समझ आया आज के सुस्ती जो है ना वो सिर्फ एक आदत नहीं है, बल्कि इसके पीछे बहुत से हमारे जिस्मानी, जज्बाती और ज़हनी वजूहात छुपी हुई होती हैं, जिसे हम सुस्ती का नाम देते हैं। अक्सर लोग ना होम मेकर से कहते हैं तुम तो सुस्ती बहुत करती हो, तुम्हें तो बस सोफे पर बैठना अच्छा लगता है। तो लेकिन कोई ये नहीं समझता कि उस पर कितनी भारी जिम्मेदारियां हैं, उसके दिल में कितने अनकहे जज्बात छुपे हुए हैं। तो नतीजा जो है ना बिल्कुल सादा सा है, यानी कि सुस्ती जो है वो एक इशारा है, एक सिग्नल है। ये इस बात की अलामत है कि आपके अंदर कहीं ना कहीं कोई अदम तवाज़ुन मौजूद है। आपके अंदर कहीं ना कहीं कोई डिस्टरबेंस है, इम्बैलेंस है, चाहे वो आपका सेहत का हो, चाहे जज्बात का हो या आपकी खुद की पहचान का। तो इस सिग्नल को कभी भी नजरअंदाज ना करें, समझने की कोशिश करें। अमल करने के लिए ना कोई छोटा सा कदम जरूर उठाएं, उसको इग्नोर करने की बजाय उस सिग्नल को समझने की कोशिश करें और कोई ना कोई छोटा मोटा स्टेप जरूर लें उससे रिकवरी के लिए। अपने दिन में थोड़ा सा वक्त अपने लिए जरूर निकालें, चाहे वो एक हल्की सी वॉक ही क्यों ना हो, या किसी भी किताब का मुताला हो, या अपनी डायरी लिखना, या कोई म्यूजिक सुनना, या चाय का एक कप सुकून से पीना। ये छोटी छोटी बातें ना आपको खुद की देखभाल की आदत डाल देती हैं आप में, और फिर आपकी जो तवानाई है ना वो वापस लौटा देगी। याद रखें, आप सुस्त नहीं हैं, आप बस थकी हुई हैं।
اپنے اندر کی روشنی کو دوبارہ جگمگائیں، اپنی کوششوں کی قدر کریں اور یاد رکھیں ہمیشہ گھر تبھی چل سکتا ہے جب گھر کی اصل طاقت یعنی آپ مضبوط اور توانائی سے بھرپور ہوں۔ سو دس از آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز ولاگ۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، اچھا لگا تو لائک کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔